गैलप पाकिस्तान ने एक सर्वे किया है जिसमें चारों सूबों के दरमियान जो शरह ख्वानदगी यानी लिटरेसी रेट का मुवाजना किया गया है, तकाबुल किया गया है और इंतहाई होशरुबा इंकशाफात हैं। जहां इस सर्वे से ये पता चलता है कि बाकी 3 सूबे यानी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में ख्वानदगी लिटरेसी में इजाफ़ा हुआ है, वहाँ सिंध से मुतल्लिक जो आदाद-ओ-शुमार हैं वो इंतहाई परेशान कुन हैं। 2004 में जो रिज़ल्ट्स थे उनके मुताबिक 65.9% ख्वानदगी थी मेल में और 37.3 फीमेल्स। 2025 में जब ये सर्वे हुआ है तो इसके मुताबिक यानी पिछले साल 63% यानी 65 से 63 पर आई है मेल लिटरेसी, नीचे गिरी है, और 37.3 फीमेल की 38.8% हल्का सा इजाफा हुआ है। लेकिन ओवरऑल अगर जेंडर गैप के मुनासबत से इसको मेजर किया जाए तो बिल्कुल जमूद का शिकार है यहाँ पर लिटरेसी एज़ कम्पेयर टू खैबर पख्तूनख्वा जहाँ पर बहुत इजाफा हुआ है, बलूचिस्तान में भी इजाफा हुआ है और बलूचिस्तान 2004 में 13 पॉइंट्स पीछे था सिंध में। महमल, यहाँ पर सवाल ये है कि सिंध में तालीमी जमूद जो है इसकी वजह क्या समझी जाए? गवर्नेंस की नाकामी, तरजीहात का बहरान, या ये जो आदाद-ओ-शुमार हैं ये हमें क्या बताते हैं? अच्छा रीना, ये मेरे ख्याल में एक बहुत ही बड़ा गवर्नेंस फेलियर है और ये खाली कोई लिटरेसी रेट यानी एजुकेशन के मामलात में नहीं है। ये जो है एक रिकरिंग इशू है जहाँ तक सिंध का ताल्लुक है। अभी हमने कुछ दिन पहले ये लीना कराची की जो रैंकिंग है उसको भी बड़ी हमने डिटेल के अंदर डिस्कस किया था। अब उसके अलावा अगर आप देख लें HIV केसेस जो अभी रिसेंट खबरें भी आ रही हैं, पिछले साल भी खबरें आई थी जो सिंध के अंदर, वो उसको उठा के देख लें। अब आप देखें ये लिटरेसी रेट के ऊपर जो कि बड़ा तशवीशनाक बात है कि खैबर पख्तूनख्वा में मेल लिटरेसी रेट जो है वो 11.5% बढ़ा, बलूचिस्तान में 12.5% बढ़ा और इधर जो है वो एक अगर जमूद का शिकार है। हालांकि ये बात दुरुस्त है कि शुरू के अंदर जब सिंध की में पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई थी तो उन्होंने एजुकेशन और हेल्थ पे बड़ा फोकस किया था और इम्प्रूव किए थे नंबर्स। लेकिन वही बात है कि अब इसलिए ये सब कुछ रुक गया है लीना, स्टैग्नेशन आ गई है। मुझे ये लगता है कि जो ये चौथी हुकूमत है, क्योंकि पीपल्स पार्टी की सिंध के अंदर उन्होंने इस चीज को फॉर ग्रांटेड ले लिया है कि उनको गुड गवर्नेंस या डिलीवरी के ऊपर फोकस वो ना भी करें तो कोई अल्टरनेटिव नहीं है तो वो जीत कर आ जाते हैं। इसीलिए उन्होंने कराची, जहां से उन्हें लगता है कि वो जीतते नहीं है तो उन्हें उसके ऊपर उधर कोई काम करने की भी ज्यादा जरूरत नहीं है तो वो उसको इग्नोर करते हैं और फिर कराची कहलाती, इसीलिए वो जो है उसकी वर्स्ट सिटीज की रैंकिंग के अंदर वो बिल्कुल नीचे बॉटम 3 के अलावा जो है ना वो आती है। तो ये जो अलीना चीज़ है ये शायद 18 साल से जब से उनकी हुकूमत आई है उन्हें ये लग रहा है कि अब हमें मजीद काम करने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये बहुत अफसोसनाक बात है क्योंकि देखें, आपकी चौथी दफा हुकूमत का मतलब है कि लोगों ने आप पे ट्रस्ट किया है और लोग आपको वापस बार बार अगर पावर में ला रहे हैं तो वो आपसे उम्मीद करते हैं कि वो आप काम करेंगे और उनकी बेहतरी के लिए करेंगे। तालीम, सेहत, बाकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, ये सब कुछ हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी। और 18वीं तरमीम के बाद अलीना ऐसा भी नहीं है कि इनके पास रिसोर्सेज नहीं है, सब सूबाई हुकूमतों के पास बहुत ज्यादा रिसोर्सेज हैं, वो ये रिसोर्सेज बिल्कुल सही तरीके से लगा सकते हैं। अगर खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, पंजाब हर जगह इंप्रूवमेंट हो रही है तो कैसे है कि सिंध के अंदर इंप्रूवमेंट नहीं हो? फिर वजीर आला साहब कहते हैं मुझे अच्छा नहीं लगता कराची के लोग कराची की बुराइयां करते हैं, और अगर अब सिंध के लोग भी सिंध की बुराइयां करें या ये कहें कि ये बहुत ही बुरे हालात हो रहे हैं, बदतर होते जा रहे हैं, तो फिर क्या करें? अगर वो अपने हुक्मरानों को ये नहीं कह सकते हैं कि वी आर नॉट हैप्पी विद योर गवर्नेंस और हम खुश नहीं है कि आप डिलीवर नहीं कर पा रहे, आप इंप्रूवमेंट नहीं ला रहे, तो ये मेरे ख्याल में एक डिससर्विस है वहां के लोगों के लिए इस हुकूमत की। तो पीपल्स पार्टी को सीरियसली इसके बारे में सोचना चाहिए कि वो क्यों रुक गए हैं इंप्रूवमेंट करने में, या वो क्यों नहीं बेहतरी ला रहे लोगों के लिए? क्या सिर्फ जीतना, हुकूमत में आना यही उनकी तरजीह है और लोगों की फलाह और बहबूद उनकी तरजीह नहीं है? बहुत अफसोस हुआ रीना ये मुझे गैलप का सर्वे देख के। ओहदेदारान और वज़ीर आला साहब तो सिंध के आई थिंक किसी डिलूलू में हैं, क्योंकि अब सिर्फ कराची के लोग नहीं, अब तो जो इंटरनेशनल सर्वेज हैं, इंटरनेशनल इदारे, थिंक टैंक्स हैं, वो भी कराची की बुराइयां कर रहे हैं, खाली शहरी थोड़ी हैं अब। अच्छा महमल, ये बताएं, ये सिर्फ एक गवर्नेंस फेलियर है, एक पॉलिसी फेलियर है, या कहीं ना कहीं आप समझती हैं कि इसके पीछे एक सिस्टमेटिक थिंकिंग है जिसकी वजह से तालीम
اور جو لوگوں کی اویئرنیس ہے اس کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑ رہا، بلکہ اس کے اوپر کام ہی نہیں ہو رہا؟ نہیں لینا، میرے خیال میں یہ حکومت کا پالیسی فیلئر ہے اور یہ حکومت کا گورننس فیلئر ہے، کیونکہ جیسے کہ میں نے کہا کہ وہ کیونکہ چوتھی دفعہ حکومت میں آ گئے ہیں تو ناؤ دے ہیو ٹیکن ایوری تھنگ فار گرانٹیڈ. انہیں لگتا ہے کہ ووٹ تو ہمیں ملنے ہیں، حکومت ہماری ہی بننی ہے، تو ہمیں کسی کو اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. بیسکلی اٹس لیک آف اکاؤنٹیبلٹی، کیونکہ اکاؤنٹیبلٹی تبھی ہوتی ہے جب ووٹ کے ذریعے حکومت بدلتی ہے. تو انہیں یہ لگتا ہے کہ کیونکہ کوئی آلٹرنیٹیو نہیں ہے اس وقت، تو سندھ میں اگلی حکومت بھی شاید ہماری آ جائے گی، تو اس لیے ہمیں کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ میں کہہ رہی ہوں کہ بڑی ڈس اپوائنٹنگ چیز ہے کہ جب پارٹیز، پولیٹیکل پارٹیز یا حکومتیں یہ سوچنا شروع کر دیں کہ اب ہمیں کام کرنے کی تو ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہم تو جیتیں گے، تو یہ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ آپ زیادتی کر رہے ہیں جنہوں نے آپ کو ووٹ دیا، جو آپ کو اس لیے لے کر آئے کہ آپ ان کو ریپرزینٹ کریں اور ان کے کام کریں اور ان کی زندگی امپروو کریں. سو دیٹس یہ لوگوں کے ساتھ بہت ہی برا کر رہی ہے پیپلز پارٹی. اچھا، جیسے ابھی بلاول صاحب دیگر صوبوں کے لیے، دیگر علاقوں کے لیے، کشمیر وغیرہ کے لیے ان کے حقوق کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں، لیکن جو صوبہ ان کو 2 دہائیوں سے ووٹ دے رہا ہے اس کے حقوق سٹارک بالکل جو کہتے ہیں نا وہ کھول کے رکھ دیے ان کے سارے کے سارے معاملات کیا ہیں کیا نہیں ہے، کارکردگی. یہ کانٹرڈکشن ہے، یہ کانٹرڈکشن ہے لینا. ایک اور چیز محمل، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ بجٹ میں ایلوکیشن بھی ہوتی ہے تعلیم کے لیے، مینیفیسٹوز میں بھی تعلیم کا ذکر ہوتا ہے سب کچھ، لیکن پھر کئی دفعہ ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جیسے انٹیریئر سندھ کے لیے پروجیکٹس بھی ہیں، اسکولز بھی بنائے جاتے ہیں، لیکن وہاں پہ بڑی بری طرح سے کرپشن کی کہانیاں سامنے آتی ہیں، گھوس ملازمین، ابھی چیٹنگ کا سکینڈل جیسے تھا. ڈو یو تھنک کہ یہ حکومتی سطح پر ہو رہا ہے یا نیچے جو لوکل لیول کے نمائندگان ہیں وہاں پر کوئی گھپلا ہو رہا ہے؟ اس کو کیا ہم کوانٹیفائی کر سکتے ہیں، اسپیسیفائی کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، میں نے جیسے پہلے کہا 18واں سال ہے یہ پیپلز پارٹی کی حکومت کا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے 18 سالوں کے اندر ایسے سسٹم نہیں بنائے کہ جس کے اندر اس طرح کی چیزیں نہ ہو سکے، جس میں نہ انکمپٹنس ہو سکے نہ کرپشن. یہ چیزیں آپ نے روکنی تھی، یعنی کہ یہ حکومت کی رسپانسبلٹی تھی، یہ اوپر والوں کی رسپانسبلٹی تھی. نیچے والے بھی یہ جب دیکھیں گے کہ اوپر والوں کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے، ان کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو رہی، تو ہماری کیا ہونی ہے؟ وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے اکاؤنٹیبلٹی کے اندر. جب حکومت ہی نہیں اکاؤنٹیبلٹی کرتی تو پھر نیچے والوں نے کیا کام کرنا ہے لینا؟ کیونکہ آپ ادھر دیکھیں پنجاب کے اندر ایک تھوڑا سا ڈفرینس ہے کہ جب اس طرح کی کوئی رپورٹس آتی ہیں، کوئی چیز ہوتی ہے، تو وزیر اعلیٰ جو ہے وہ کتنی ایکٹیو ہو جاتی ہیں، تو اور کام بھی جس طرح سے ہو رہا ہوتا ہے. تو جب سندھ سے بھی لوگ آتے ہیں، کراچی سے لوگ آتے ہیں، لاہور آتے ہیں، تو وہ آ کر دیکھتے ہیں. اور خالی لاہور کی بات نہیں، پورے پنجاب کے اندر کام ہو رہا ہے، نظر آتا ہے آپ کو. ان کی سیاست سے، نون لیگ کی سیاست سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن جہاں تک پنجاب کے اندر ایک کام اور گورننس ہو رہی ہے اس کا سب کو ایک سٹارک ڈفرنس نظر آتا ہے نا سندھ اور کراچی سے آپ کو. تو یہ چیز اسی لیے میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ میں بہت ڈس اپوائنٹ ہوئی ہوں. مجھے بڑا افسوس ہے کہ پیپلز پارٹی نے وہاں کے لوگوں کو اس طرح سے گرانٹیڈ لینا شروع کر دیا. ٹھیک ہے، ابھی فی الحال جو ہے کوئی شاید سیاسی الٹرنیٹیو نہیں ہوگا، لیکن آپ لوگوں کو اس طریقے سے نہ لیں، اور کل کو کوئی ادھر موومنٹ بھی شروع ہو سکتی ہے. اور باقی بھی اس طرح کی ہم نے بھی انڈیا کے اندر بھی جس طرح دیکھ رہے ہیں کاکروچ جنتا پارٹی ایک اوور آل جو ادھر ریفارمز کے لیے، ایجوکیشن ریفارمز اور ان چیزوں کے لیے. تو اس لیے پیپلز پارٹی کو فوکس کرنا چاہیے گورننس کے اوپر، جو کہ بہت لیکنگ ہے. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ محمل، بڑی تفصیلاً آپ نے ہمیں اس کے اوپر اپنی رائے سے آگاہ کیا.